अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से हैं। मैं लाई हूं आपके लिए दुनिया भर से इमिग्रेशन, वीज़ों और एयर ट्रैवल से जुड़ी अहम अपडेट्स। तो चलिए बगैर किसी ताखीर के चलते हैं पहली अपडेट की तरफ। जर्मनी में पाकिस्तानी नर्सों के लिए रोजगार के नए मौके पैदा हो गए हैं। जर्मन हुकूमत बूढ़ी होती आबादी की तिब्बी जरूरियात पूरी करने के लिए बैनुल-अक़वामी पेशेवर अफराद पर भरोसा कर रही है। नर्सें अस्पतालों, नर्सिंग होम्स और बहाली के मराकज़ में खिदमात सर अंजाम देंगी। इन मुलाजमतों के हसूल के लिए उम्मीदवारों को अपनी तालीमी काबिलियत की जर्मन मेयार के मुताबिक जांच करवाना होगी। जर्मन जुबान में कम अज कम B2 लेवल की महारत साबित करना होगी। वो अफराद जिनकी डिग्रियों की जांच अभी मुकम्मल ना हुई हो, वो रिकॉग्निशन, पार्टनरशिप या अपॉर्चुनिटी कार्ड जैसे वीज़ा रूट्स के जरिए भी जर्मनी जाकर काम शुरू कर सकते हैं। स्पेन ने गैर कानूनी लाखों तारकीन वतन के लिए MNST स्कीम को हतमी शक्ल दे दी है। गैर मुल्की अब आर्जी रिहायशी इजाज़तनामे हासिल कर सकेंगे। इस इकदाम से तकरीबन 5 लाख अफराद को कौमी धारे में शामिल किया जा सकेगा। इस स्कीम के तहत सिर्फ वो अफराद दरख्वास्त देने के अहल होंगे जो 1 जनवरी 2026 से पहले स्पेन पहुँच चुके हों और जिनका कोई मुजरिमाना रिकॉर्ड ना हो। तारकीन वतन को 1 साल का आर्जी इजाज़तनामा दिया जाएगा, बशर्ते ये कि वो 5 माह की रिहाइश साबित कर सकें। इमिग्रेशन मिनिस्टर एल्मा सीज के मुताबिक ऑनलाइन दरख्वास्तों का आगाज 16 अप्रैल से हो चुका है। ये मौका 30 जून तक दस्तयाब रहेगा। यूके में तारकीन वतन के लिए सेटल्ड स्टेटस का दौरानिया 5 साल से 10 साल करने से अवामी खजाने को 60 करोड़ पाउंड की बचत होगी। ये 10 अरब पाउंड के असल दावे का सिर्फ 6% बनता है। माहिरीन माशियात और अपोजिशन रहनुमाओं ने खबरदार किया है कि मुस्तकिल रिहाइश में ताखीर से न सिर्फ बरतानिया आला हुनरमंद अफराद के लिए कम पुरकशिश मुल्क बन जाएगा, बल्कि टैक्स रेवेन्यू में नुकसान मुमकिन बचत से कहीं ज्यादा हो सकता है। दूसरी जानिब होम ऑफिस ने कहा है कि बरतानिया में मुस्तकिल क़याम का हक खुदकार होने की बजाय मेहनत से हासिल किया जाना चाहिए। सऊदी हुकूमत ने गैर मुल्की वर्कर्स के लिए लेबर कवानीन को मजीद सख्त कर दिया है। अब सऊदी अरब जाने वाले वर्कर्स की कम अज कम उम्र 21 साल होनी चाहिए और उन्हें अपने रोजगार के मुआहदे की मुकम्मल पाबंदी करनी होगी। नई पॉलिसी के तहत सालाना छुट्टियों से वक्त पर वापस न आने वालों को गैर हाजिर तस्वुर किया जाएगा। बगैर बताए मुसलसल 30 दिन या वक्फे से 60 दिन तक गैर हाजिर रहने वाले मुलाजमीन के मुआहदे खत्म किए जा सकेंगे। सऊदी हुक्काम ने रिहायशी और सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ क्रैक डाउन भी तेज कर दिया है। इस नतीजे में 1 माह के दौरान 15,000 से ज्यादा फैसले जारी किए गए हैं। इनमें जुर्माने, कैद और मुल्क बदरी जैसी सजाएं शामिल हैं। यूरोपीय यूनियन के नए एंट्री एग्जिट सिस्टम के नफाज के बाद यूरोप के बड़े हवाई अड्डों पर मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। बॉर्डर चेकिंग के दौरान इंतजार का वक्त 3 घंटे तक पहुंच गया है। फ्रांस, जर्मनी, स्पेन और इटली समेत कई ममालिक में गैर यूरोपीय शहरियों को तवील कतारों में खड़ा होना पड़ रहा है। एयरलाइंस और एयरपोर्ट हुक्काम ने मुतालबा किया है कि रश के औकात में इन नए कवायद को मुअत्तल करने का इख्तियार दिया जाए ताकि निज़ाम को संभालना मुमकिन हो सके। रायन एयर जैसे बड़े इदारों ने भी निज़ाम को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए इसे अफरा तफरी का नमूना करार दिया है। पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से हज्जाजे कराम के लिए बड़ी सहूलत का ऐलान किया गया है। पाकिस्तानी आज़मीन को सऊदी अरब में क़याम के दौरान मुफ्त मोबाइल सिमें फराहम की जाएंगी, जिनमें इंटरनेट और कॉल पैकेजेस भी शामिल होंगे। वज़ारत मज़हबी अमूर के तर्जुमान के मुताबिक 40 रोज़ा पैकेज लेने वालों को 600 मिनट और 40 GB डाटा मिलेगा। मुख्तसर दौरानिये के पैकेज वालों को 300 मिनट और 25 GB डाटा दिया जाएगा। हुकाम ने खबरदार किया है कि फ़ी पासपोर्ट सिर्फ एक ही सिम जारी की जाएगी और किसी दूसरी सिम के इस्तेमाल पर सरकारी कनेक्शन मनसूख हो सकता है। बैलेंस खत्म होने की सूरत में रिहायशी मकामात पर रिचार्ज की सहूलत मुयस्सर होगी। बरतानिया में पनाहगज़ीनों के फौजी बैरकों में मुंतकिली शुरू कर दी गई। होम ऑफिस ने इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और शुमाली आयरलैंड में पनाहगज़ीनों के लिए कायम किए 11 होटलों को बंद कर दिया। सैकड़ों अफराद को फौजी बैरकों में मुंतकिल करने का अमल भी शुरू हो गया है। वज़ीर आज़म केयर स्टारमर ने अगले आम इंतखाबात से कबल पनाहगज़ीनों के तमाम होटल बंद करने का वादा कर रखा है। इमिग्रेशन मिनिस्टर एलेक्स नोरस का कहना है कि होटलों का इस्तेमाल टैक्स दहिंदगान पर अरबों रुपयों का बोझ डाल रहा था। लोगों को बुनियादी रिहाइश गाहों और बड़े फौजी मकामात पर मुंतकिल करके 65 मिलियन पाउंड की बचत की जाएगी।
سعودی عرب نے حج سیزن کے لیے مکہ مکرمہ میں داخلے کے الیکٹرانک اجازت ناموں کا آغاز کر دیا ہے۔ اب رہائشی اور ورکرز ابشر اور مقیم پورٹل کے ذریعے آن لائن درخواست دے سکیں گے۔ حکام کے مطابق مکہ مکرمہ میں بلا اجازت داخلے پر پابندی 13 اپریل سے نافذ ہو چکی ہے۔ اب صرف وہی غیر ملکی داخل ہو سکیں گے جن کے پاس مکہ کا اقامہ، حج پرمٹ یا وہاں کام کرنے کا اجازت نامہ ہوگا۔ ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے GCC ممالک کے شہریوں، ہاؤس ورکرز اور پریمیم ریزیڈنسی ہولڈرز کے پرمٹ پروسیس ہوں گے۔ مقیم پورٹل مکہ کے کمپنیوں میں کام کرنے والے ملازمین اور سیزنل ورکرز کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ UAE نے عالمی ماہرین کے لیے 10 سالہ بلیو ریزیڈنسی ویزا متعارف کرایا ہے۔ یہ لانگ ٹرم اجازت نامہ ان سائنسدانوں، ریسرچرز اور سرمایہ کاروں کے لیے ہے جنہوں نے موسمیاتی تبدیلیوں، توانائی کے متبادل ذرائع یا سبز ٹیکنالوجی میں نمایاں خدمات انجام دی ہوں۔ اس سہولت کے تحت ویزا حاصل کرنے والے افراد اپنے جیون ساتھی، بچوں، والدین اور گھریلو ملازمین کو بھی اپنے ساتھ رکھنے کے اہل ہوں گے۔ اس اقدام کا بنیادی مقصد اماراتی ریاست کو ماحولیاتی بہتری کا عالمی مرکز بنانا ہے۔ برطانیہ میں پناہ چاہیے تو ہم جنس پرست بننے کا ناٹک کرو۔ برطانیہ میں قانون دان پاکستانیوں کو سبز باغ دکھا کر لوٹنے لگے۔ BBC کی ایک خفیہ تحقیقاتی رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ برطانیہ میں ایک گروہ سرگرم ہے جو تارکین وطن سے بھاری فیسیں وصول کر کے انہیں ہم جنس پرست بننے کا ناٹک سکھاتا ہے۔ یہ گروہ خاص طور پر ان پاکستانی اور بنگلہ دیشی اسٹوڈنٹس اور سیاحوں کو نشانہ بناتا ہے جن کے ویزے کی مدت ختم ہونے والی ہوتی ہے۔ انہیں جعلی دستاویزات، میڈیکل رپورٹس اور فرضی کہانیاں فراہم کی جاتی ہیں۔ انکشاف ہوا ہے کہ ایک قانونی کمپنی اس کام کے لیے 7,000 برطانوی پاؤنڈ تک وصول کرتی ہے۔ پناہ گزینوں کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ ڈاکٹروں کے پاس جا کر ذہنی دباؤ کی جھوٹی شکایات کریں تاکہ کیس مضبوط ہو سکے۔ ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے سیاسی بنیادوں پر امیگریشن ججز کے ساتھ چھیڑ چھاڑ جاری ہے۔ متعدد امیگریشن ججوں کو عہدوں سے برطرف کر دیا گیا۔ ان میں وہ 2 خواتین جج بھی شامل ہیں جنہوں نے فلسطین کے حق میں مظاہرہ کرنے والے غیر ملکی اسٹوڈنٹ کی ملک بدری کو روک دیا تھا۔ گزشتہ سال سے اب تک مجموعی طور پر 113 ججوں کو بغیر کسی ٹھوس وجہ یا قانونی کارروائی کے نکالا جا چکا ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے اسے آزادی اظہار رائے پر حملہ اور اقلیتوں کے لیے ایک غیر محفوظ ماحول پیدا کرنے کی کوشش قرار دیا ہے۔ نیوزی لینڈ کی حکومت نے پیک سیزنل ویزا کے لیے ہیلتھ انشورنس کے قواعد کو سادہ بنانے کا اعلان کیا ہے۔ اس تبدیلی کے تحت اب انشورنس پالیسیوں کے لیے تمام صورتوں میں موت کے باعث لاش کی وطن واپسی کا احاطہ کرنا لازمی نہیں ہوگا۔ پہلے سے موجود بیماریوں، حمل اور خودکشی جیسے معاملات کو انشورنس کوریج سے باہر رکھنے کی اجازت دی گئی ہے۔ یہ ویزا باغبانی اور زراعت جیسے شعبوں میں 7 ماہ تک کام کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ مسقط میں قائم پاکستانی سفارت خانے نے ڈیٹا انٹری آپریٹر اور کاؤنسلر اسسٹنٹ کی عارضی اسامیوں کے لیے درخواستیں طلب کر لی ہیں۔ ان ملازمتوں کے لیے انٹرمیڈیٹ یا گریجویشن کی تعلیمی قابلیت رکھنے والے امیدوار 30 اپریل 2026 تک درخواستیں جمع کرا سکتے ہیں۔ امیدواروں کے لیے کمپیوٹر کا بنیادی علم، MS آفس میں مہارت اور کم از کم 35 الفاظ فی منٹ ٹائپنگ کی رفتار ہونا لازمی ہے۔ انگریزی اور اردو زبان پر عبور ضروری ہے جبکہ عربی زبان جاننے والوں کو ترجیح دی جائے گی۔ خواہش مند امیدواروں کو آن لائن فارم پر کرنے کے ساتھ اپنا CV ای میل کے ذریعے بھیجنا ہوگا، جس کے بعد صرف شارٹ لسٹ کیے گئے افراد کو انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا۔ پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی نے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر مسافروں کی سہولت کے لیے ایک جدید ٹرانزٹ ہوٹل قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایئرپورٹ کی حدود میں زمین 30 سالہ لیز پر دی جائے گی۔ لیز میں مزید 20 سال کی توسیع ممکن ہو سکے گی۔ ٹینڈر نوٹس کے مطابق اس زمین کی بنیادی قیمت 26,250 روپے فی مربع گز مقرر کی گئی ہے۔ خواہش مند ادارے 21 مئی 2026 کی صبح 11 بجے تک اپنی تکنیکی اور مالی تجاویز جمع کرا سکتے ہیں، جس کے بعد اسی روز بولیاں لگائی جائیں گی۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اب آپ آسٹریلیا کا آن لائن ویزا گھر بیٹھ کر کیسے اپلائی کر سکتے ہیں تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکیں گے کہ یورپ میں انٹری ایگزٹ کے نئے سسٹم میں اب آپ کو کیا کرنا ہوگا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔